ਅੱਛਾ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਬੜਾ ਇੱਕ ਮੈਂ ਪੰਜਾਬੀ ਚ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗਾ ਜੁੜਦੇ ਨੇ ਮੁxtਲਿਫ ਆਪਣੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਦੇ ਨਾਲ, ਉਹ ਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਸਮਝਦੇ ਸਰ? ਤੁਸੀਂ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਵੱਡਾ ਤੁਹਾਡਾ ਚੈਨਲ ਹੈ, ਅੱਲਾਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਜ਼ਤ ਦੇਵੇ, ਸਿਹਤ ਦੇਵੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਰੱਬ ਦਾ ਵਾਸਤਾ। ਇੱਕ ਦਫਾ ਤੁਸੀਂ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਕੋਲ ਜਾਓ, ਠੀਕ ਹੈ, ਇੱਕ ਦਫਾ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਆਪਣੀ ਅਕੈਡਮੀ ਚ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਬਹਿ ਜਾਵੇ, ਮੈਂ ਇੱਕ ਤੇਲ ਸਰੋਂ ਦਾ ਤੇਲ ਲੈ ਕੇ ਮੈਂ ਧਾਰਾ ਮਾਰਾਂਗਾ, ਅਗਰ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਉਸ ਤੋਂ ਨਿਕਲ ਜਾਵੇ ਤੇ ਮੈਂ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਨਾਲ ਮਰੀਦ ਬਣ ਜਾਵਾਂਗਾ। ਮੈਂ ਕਹਾਂਗਾ ਮੇਰਾ ਪਿਓ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਦਾਅਵਾ ਹੈ ਸਰ, ਮੈਂ ਦਾਅਵਾ ਚੈਨਲ ਤੇ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਮੈਂ ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਦੋ ਦਫਾ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਮੁਹੰਮਦ ਅਲੀ ਮਿਰਜ਼ਾ ਜੇਲਮ ਅਕੈਡਮੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੁਲਾਵੇ, ਮੈਂ ਜਾ ਤੁਸੀਂ ਜਾਓ, ਇੱਕ ਤੇਲ ਨਾਲ ਦਾਇਰਾ ਖਿੱਚ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਕਹੋ ਖਲੋ ਜਾ, ਉਹ ਖਲ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸਕੇਗਾ, ਨਿਕਲਣਾ ਬੜੇ ਦੂਰ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਉਸ ਤੋਂ ਇੱਕ ਕਹਿੰਦਾ ਨਾ ਹਰ ਚੈਨਲ ਤੇ ਬਾਵੇ ਸ਼ਾਹ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਬਾਵੇ ਜੀ ਉਹ ਬਾਵਿਆਂ ਕੋਲ ਬਾਕੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਕੁਝ ਨਹੀਂ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕੋਲ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਸਾ ਬਿਠਾਓ, ਜਿਹਨਾਂ ਕਹਿੰਦਾ ਕੋਈ ਸ਼ੈ ਨਹੀਂ, ਸਹੀ ਕਹਿੰਦਾ, ਉਹ ਸਹੀ ਕਹਿੰਦਾ, ਉਹ ਵਿਚਾਰ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਕੁਝ ਹੋ ਗਿਆ ਚੈਲੰਜ ਕਰਨਾ ਨਾ, ਉਹਨਾਂ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਬਿਠਾਓ ਉਸਾਂ ਬਿਠਾਓ। ਮੈਂ ਔਲੀਆ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਇੱਕ ਅਦਨਾ ਜਿਹਾ ਗੁਲਾਮ, ਇੱਕ ਅਦਨਾ ਜਿਹਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪੈਰਾਂ ਦੀ ਧੂੜ ਦੀ ਧੂੜ, ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਸਰੋਂ ਦੇ ਤੇਲ ਨਾਲ ਦਾਇਰਾ ਮਾਰਾਂਗਾ, ਅਗਰ ਉਸ ਦਾਇਰੇ ਚੋਂ ਨਿਕਲ ਜਾਵੇ ਤੇ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਮੇਰਾ ਪਿਓ ਹੈ, ਨਹੀਂ तो मैं कैसा मिर्जा इंजीनियर तू मेरा पुत्र बन। और ज़ाहिर है तसव्वुफ तो आपको पता है इसी किस्म की खुराफात और ड्रामाबाजियों का नाम है। ये तो खामखा लोग पर्दा डालते हैं कि जी जो अगले लोग गुजर चुके वो ठीक थे, ये जो बाद में आए हैं ये ख़राब है। बिल्कुल ऐसा नहीं है। उस ज़माने में भी अगर मीडिया होता तो उस ज़माने की भी सारी दो नंबरियाँ एक्सपोज हो जाती हैं, और मैं इंशाल्लाह आज करूँगा भी वो इंशाल्लाह ताला। ये असल में मीडिया की बरकत है कि ये सब कुछ एक्सपोज हो रहा है। आज आप जिन बातों का मजाक उड़ा रहे हैं, हमारे पुराने बुजुर्गों ने अपने बुजुर्गों के बारे में ये सारी खुराफात लिखी और उन्हें करामात के नाम के ऊपर उम्मत में बेचा। इसमें कोई शक नहीं है कि ये सारी ड्रामाबाजियां पिछले तकरीबन 1000 साल से हो रही हैं, लेकिन मीडिया की वजह से अब ये लोग एक्सपोज हुए, और फिर हमारी दावत हक जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लेगेसी को ख़त्म नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरकत से आगे लेकर चल रही है, उसकी बरकत से ये सब कुछ अब आम आदमी को भी समझ आना शुरू हो गया, कुरान और सुन्नत की रोशनी में, जज्बात की रोशनी में नहीं। बरेलवी मकतब के उलमा खुद कहें कि भाई हम इसे नहीं मानते, तो फिर मुकदमा कमज़ोर हो जाता है। फिर वो इसका सहारा लेते हैं कि देखें जिनको हम खुद डब्बा पीर कहते हैं उनकी मिसालें दे के इंजीनियर साहब हमारे बुजुर्गों को बदनाम करते हैं। तो इसलिए फिर मैं जनरल ज़रूर जिक्र करता था, लेकिन स्पेसिफिकली कभी इस तरीके से नहीं किया। इक्का दुक्का वीडियोस के अंदर जब किसी ने पूछा तो मैंने बता दिया कि भाई ये तो बेचारा शाही कोई नहीं है, हम तो इनके बड़ों को भी फ्राडिया समझते हैं, ये तो शाही कोई नहीं। और देखें ये कितने चालाक हैं, जब कभी भी आप इनके ऊपर कोई बात करें ये फौरन ऐसा पैंतरा बदलते हैं और मुकदमा आपके ऊपर उलटने की कोशिश करते हैं। पूरी दुनिया का वेला तरीन बंदा होता है ना, वो कहना मैं खत्म नबूवत काम कर रहा हूं, नसे तू चिश्ती रसूलुल्लाह पार्टी, थानवी रसूलुल्लाह पार्टी, तुसी खत्म नबूवत काम करना है। गुलाम अहमद कादियानी दज्जाल को तो लोग दज्जाल समझ रहे हैं, और तुम्हारे बुजुर्गों ने जो अपने नामों के कलमे पढ़वाए उन्होंने बुजुर्गी भी साथ अवेल किया, इसलिए मैं उन्हें बड़ा मुजरिम समझता हूं। और अगर तुम समझते हो कि उन्होंने नहीं किया, तो जिन्होंने किताबें छापी और जिन्होंने उनका झूठा दिफा किया वो भी इसके अंदर शामिल है। चिश्ती रसूलुल्लाह का दिफा अशरफ थानवी ने भी किया है, मरते दम तक उसने 1944 में वो मरा है, उसने तौबा नहीं की, क्योंकि उसने थानवी रसूलुल्लाह को भी एंडोर्स करना था, इसलिए उसने दिफा किया। पीर मेर अली शाह साहब 1937 में फौत हुए, आज है 28 जनवरी 2024, ऑलमोस्ट 100 साल होने वाले हैं। उन्होंने अपनी किताब तहकीकुल हक फी कलिमतिल हक के अंदर चिश्ती रसूलुल्लाह का दिफा किया। अहमद बरेलवी साहब 1921 में फौत हुए, उन्होंने अपने फतावा रज़विया के अंदर जिस किताब की तारीफ की और इससे बढ़कर रसूलुल्लाह पर झूठ बांधा कि यह किताब रसूलुल्लाह की बारगाह में मकबूल है, सबा सनाबिल, उसके अंदर चिश्ती रसूलुल्लाह लिखा हुआ है। तो ये पुराने बुजुर्गों से अगर आप जान छुड़ाएंगे, इनका क्या करेंगे? और ये 100 साल पहले इन बुजुर्गों का दिफा करना इस बात का सबूत है कि किताबें नहीं बदली। 100 साल पहले तक तो किताबें नहीं बदली हुई थी, जब भी वो दिफा कर रहे थे ना, अदरवाइज वो कहते हैं ना किताबें बदल गई हैं, उन्होंने तो दिफा किया हुआ है। तो ये सिर्फ एक फतवा मुफ्ती मुनीब साहब ने लिख के तो समझ लिया कि जान छूट जाएगी, जान नहीं छूटेगी भाई, ये तो एक इबारत थी, अभी तो वो भी नामुकम्मल है फतवा, और जो दूसरी गुस्ताखाना इबारतें इतनी ज्यादा आपकी किताबों में छपी हुई हैं उनका आप क्या करेंगे? खैर, ये मैं एक ज़िम्नन बात कर रहा हूं कि तुम्हारे बुजुर्गों ने अपने नामों के कलमे पढ़वाए, तुम लोग गुलाम अहमद कादियानी दज्जाल के असल फॉलोअर हो। सिर्फ कादियानी दज्जाल को दज्जाल कहना काफी नहीं है, जब तक चिश्ती दज्जाल, थानवी दज्जाल, इनको आप बुरा नहीं कहोगे ना, उस वक्त तक हम आपकी खत्म नबूवत के अकीदे के ऊपर शक करेंगे। तो ये तरीका वारदात है, इसलिए मैं ये बिल्ली शुरू में इनकी मारता हूं। हाँ, जो बुजुर्ग कहता है ना मुर्दा जिंदा कर सकता हूं, तो ठीक है, अपना कत्ल माफ करें, सबसे पहले उसे शहीद करते हैं, अपने आप को जिंदा करके बताएं। अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम के मौजज़ात की प्ली लेना, भाई अंबिया को तो अल्लाह ने मनवाना होता है, तुम्हारे बाबों को अल्लाह ने मनवाना नहीं होता। उनका काम यह है कि वो नबियों को फॉलो करें, और ये डाके मारते हैं उनकी अजमतों के ऊपर, मिसालें देते हैं अंबिया इकराम की अलैहिस्सलाम कि जी उनसे भी मौजज़ात होते थे। भाई अंबिया के मौजज़ात का इनकार करने वाला तो काफिर है, वो तो कुरान में रिपोर्ट हुए हैं मौजज़ात, हम मानते हैं उनको, लेकिन तुम्हारे बाबों ने उनके नाम के ऊपर जो कुछ कैश करवाया वो झूठ बोला, और अगर समझते हो कि ये सच है तो करके दिखा दो, करके बताओ, हम मान लेंगे, ये घोड़ा ये मैदान। तो इसलिए मैंने जरूरी समझा कि आज मैं इस टॉपिक को एक दफा फिर तरोताजा करूं आप लोगों के दिमाग के अंदर, ताकि ये जो कुछ अब मुस्तकबिल में होने जा रहा है आपको सारी सिचुएशन क्लियर होनी चाहिए। और इस वक्त इनके मकबे फिक्र के जो बड़े उलमा हैं, जो बड़े आस्थाने हैं, उन्हें भी सामने आना चाहिए, वो भी यही कुछ थे, ये रूहानियत है ही नहीं है,
یہ مسٹسزم ہے جو کہ بدھسٹ کے اندر بھی ہے, کرسچنس کے اندر بھی ہے, ہندوؤں میں بھی ہے. ہانٹنگ پروگرام لگتا ہے ڈسکوری چینل کے اوپر, وہاں پہ جیزس کرائسٹ کے نام کے اوپر وہ بھی جنات نکالتے ہیں, اور کتنا وہ یعنی کفری اور شرکی عقیدہ انہوں نے رکھا ہوا ہے. عیسیٰ ابن مریم کو خدا کا بیٹا کہتے ہیں, وہ بھی جنات لوگوں کے نکال رہے ہیں. اور اس طرح یہ بھائی ایک فن ہے, اس کا دین سے کوئی لینا دینا نہیں ہے, شعبدہ بازی ہے, استدراج ہے, اس کا معجزات یا کرامات کے ساتھ کچھ لینا دینا نہیں ہے. معجزات انبیاء کرام علیہ السلام سے ہوئے, قرآن پاک میں رپورٹ ہوئے. عیسیٰ ابن مریم کو اللہ تعالیٰ نے بغیر باپ کے پیدا کیا, معجزہ ہے. عیسیٰ ابن مریم مردوں کو اللہ کے حکم سے زندہ کر دیتے تھے, جو ان کی نبوت کی گواہی دیتے تھے. یہ نہیں کہ دوبارہ چلنا پھرنا شروع کر دیتے تھے, وہ اللہ کا اٹل فیصلہ ہے کہ جو دنیا سے چلا گیا وہ واپس نہیں آئے گا. وہ وقتی طور پر مردہ زندہ کرتے تھے تاکہ لوگوں کو یقین آ جائے کہ اتنا بڑا کام اللہ ہی کر سکتا ہے, تو میں اللہ کا پیغمبر ہوں, اس کے اذن سے اللہ نے میرے ذریعے یہ معجزہ کروایا. تو وہ گواہی دیتے تھے اور پھر دوبارہ وہ اسی طریقے سے آنکھیں بند کر لیتے تھے. مٹی کی مورت میں پھونک مارتے تھے عیسیٰ ابن مریم, سورۃ المائدہ میں سورہ آل عمران میں آیا, تو وہ پرندہ بن کے اڑتی تھی. اندھوں کو اللہ کے اذن سے بینائی دے دیتے تھے, جو کوڑی کے مریض ہیں انہیں اللہ کے اذن سے شفا دیتے تھے. یہ سب کچھ رپورٹ ہوا ہے. اور موسیٰ علیہ السلام کا تو معجزہ بہت ایکسٹرا آرڈنری ہے. وہ تو پلانٹ کنگڈم کو اینیمل کنگڈم میں بدل دیتے تھے اللہ کے اذن سے. آسا پھینکا, اژدہا بن گیا, دوبارہ ہاتھ لگایا, دوبارہ واپس آ گیا. لیکن یہ خود نہیں کر سکتے تھے. ہاں, یہ ذہن میں رکھیے گا. سورۃ القصص میں آیا کہ جب پہلی دفعہ ان کے ساتھ یہ سارا معاملہ ہوا, اللہ تعالیٰ نے پوچھا کہ موسیٰ تیرے ہاتھ میں کیا ہے؟ تو انہوں نے کہا یہ آسا ہے, میں اس سے اپنی بھیڑ بکریوں کے لیے پتے جھاڑتا ہوں اور باقی کام کرتا ہوں. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا اسے ذرا زمین پہ پھینک. انہیں تو پتہ نہیں تھا آگے کیا ہونے والا ہے. قرآن کے الفاظ ہیں کہ جیسے انہوں نے زمین پر پھینکا وہ ایک اتنا بڑا اژدہا بن گیا, سانپ نما. موسیٰ علیہ السلام خوف کے مارے پیٹ پھیر کر بھاگ گئے اور مڑ کر بھی نہ دیکھا. یہ قرآن کے الفاظ ہیں. اگر موسیٰ علیہ السلام نے یہ خود بنایا تھا تو بھاگے کیوں تھے؟ اس کا مطلب ہے انہیں بھی نہیں پتا تھا. یار اگر موسیٰ علیہ السلام کا اسٹیٹس ہے تو تھوڑے بابے تو شاید کوئی نہیں ہے, موسیٰ کے جیسا ہے ہی کوئی نہیں, تیرے بابے تھے شاید کوئی نہیں. پھر اللہ تعالیٰ نے کہا اسے دوبارہ ہاتھ لگا. انہوں نے ڈرتے ڈرتے ہاتھ لگایا, واپس آ گیا. پھر یہ معجزہ ان کے ساتھ پرماننٹلی اللہ تعالیٰ نے اٹیچ کر دیا. جب وہ پھینکتے تھے تو وہ اژدہا بن جاتا تھا. لیکن دیکھیں جب امتحان آیا کہ جادوگر آئے ہیں وہاں پہ, انہوں نے رسیاں پھینکی, انہوں نے استدراج کیا, ایلوژن کیا, نظر بندی کر دی. وہ سانپ نظر آئی لوگوں کو, ایکچولی نہیں تھی. ذہن میں رکھیے گا, کوئی جادوگر کبھی بھی یہ کام نہیں کر سکتا. نظر بندی ہوتی ہے. قرآن میں الفاظ ہیں کہ وہ ان کو نظر آئی اس طرح, کیونکہ سورۃ الحج میں ہے کوئی ایک مکھی بھی نہیں پیدا کر سکتا. بھائی سائنٹیفکلی بھی یہ چیز پروڈیوس نہیں ہو سکتی کہ رسیوں کے سانپ بن جائیں. سانپ میں سے سانپ بن جاتا ہے. کلوننگ کے ذریعے بھی آپ کوئی تھوڑا بہت کام کر لیں گے, لیکن وہ لیونگ تھنگ سے ہی آپ لیونگ تھنگس کو پروڈیوس کر رہے ہیں. نان لیونگ تھنگ سے لیونگ تھنگس کبھی بھی پروڈیوس نہیں ہو سکتی ہیں. بایولوجی کا لا فائنل ہو چکا ہے. وہاں پہ بھی الفاظ ہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی خوف کھا گئے. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا آسا پھینک. آسا پھینکا. ان کو تو نہیں پتا, ان کے ذہن میں تو یہ تھا کہ انہوں نے بھی کیا میں بھی کروں گا تو برابر ہو گئے دونوں. اس وقت تک موسیٰ علیہ السلام کو یہ بھی نہیں پتا تھا کہ یہ وہ اژدہا بنے گا جو ان رسیوں کو بھی کھا جائے گا. اس لیے خوف کھا گئے نا, ورنہ کہنے والا ہے. قرآن میں الفاظ ہے خوف کھا گئے. کیا کروں؟ تو ہم نے تسلی دی کہ پھینک دیکھ. اس کے بعد جب سمندری جھیل کے کنارے پہنچے ہیں, ساتھیوں نے کہا حضرت مروا دیا آپ نے, پیچھے بھی موت آگے بھی موت. آگے سمندری جھیل, وہ کافی ساری جھیلیں تھیں جن کو اب جوڑ کے نہر سوئز بنا دی تھی گوروں نے, ورنہ تو پورا افریقہ کراس کر کے آنا پڑتا تھا. دنیا کی اس وقت بھی 30% تجارت جو ہے وہ اسی راستے سے ہو رہی ہے. تو وہ کچھ سمندری جھیلیں تھیں جن میں سے ایک جھیل کو انہوں نے عبور کیا. اب وہ جھیل کے کنارے پہنچے ہیں تو ساتھی کہہ رہے ہیں کہ آگے بھی موت پیچھے بھی موت, اب کیا ہوگا؟ اللہ تعالیٰ نے پھر موسیٰ علیہ السلام کو وحی کی کہ اس عصا کو پانی پہ مارو, راستہ بنا دے گا. اس سے پہلے موسیٰ علیہ السلام کو نہیں پتا تھا کہ یہ عصا یہ کام بھی کر سکتا ہے, اور نہ اس نے کرنا تھا. یہ بھی میں آپ کو بتا دوں, اپنی مرضی سے مارتے کچھ بھی نہیں ہونا تھا, کیونکہ اللہ تعالیٰ کا امر ہی پیچھے نہیں ہونا تھا. ان کو یہ پتا تھا بس یہی کرتا ہے. تو اگر یہ نبیوں کا سٹیٹس ہے تو باقی لوگ کیسے دعویٰ کر سکتے ہیں بھائی؟ آج بھی میں دعویٰ کرتا ہوں, آج آپ اگر یروشلم سے وہ عصا تابوت سکینہ ڈھونڈ بھی لیں اور اس میں وہ عصا مل بھی جائے, آپ کسی ربائی کو پکڑا دیں یہودی, یا ویٹیکن سٹی میں بیٹھے ہوئے پاپ کے ہاتھ میں وہ عصا دے دیں, یا امام کعبہ کے ہاتھ میں دے دیں, وہ اسے ذرا سانپ بنا کے بتائے. میں اس سے بڑی بات کرتا ہوں, کسی صحابی کے ہاتھ میں دے دیں آپ, وہ نہیں بنے گا. وہ موسیٰ کے ہاتھ میں معجزہ تھا بس, جب تک اللہ تعالیٰ کا پیچھے حکم تھا. یہ ہے معجزے کا کانسیپٹ. اور کرامت کا زیادہ سے زیادہ یہ کانسیپٹ ہے, کوئی شخص دعا کرے اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو قبول کر لے. کرامت کو ہم مانتے ہیں, کر کے کوئی کچھ نہیں دکھا سکتا. یہ ذہن میں رکھیے گا, کر کے کچھ نہیں کوئی دکھا سکتا. ایک ان کے پاس تخت بلقیس والا واقعہ ہے جس کو انہوں نے مس یوز کیا, اس کو تو میں بعد میں ڈسکس کروں گا, پہلے بھی کافی دفعہ کر چکا ہوں. کر کے کوئی نہیں کچھ دکھا سکتا. ہاں دعا کریں, ہم تو مانتے ہیں کہ اللہ کے نیک بندوں کی دعائیں قبول ہوتی ہیں, اس میں تو کوئی دوسری رائے نہیں ہے. اس کے لیے نبی ہونا بھی شرط نہیں, کہہ رہے نبی کی بھی دعا قبول ہو جاتی ہے.
बुखारी मुस्लिम दोनों के अंदर आया, सईद इब्न ज़ैद के ऊपर एक औरत ने झूठा इल्जाम लगा दिया था कि इसने जमीन दबा ली है। मरवान बिन हकम उस वक्त गवर्नर था मदीने का, उसने सईद इब्न ज़ैद को बुलवाया कि हजरत आपके खिलाफ ये मुकदमा है। तो उनके जुमले सुनने वाले हैं। उन्होंने कहा कि मैंने खुद अपने कानों से रसूलुल्लाह से ये बात सुनी थी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि जिसने एक बालिश्त जमीन भी किसी की दबा ली, 7 जमीनों का तोक उसके गले में क़यामत वाले दिन डाला जाएगा। तो क्या मैं रसूलुल्लाह से ये बात सुनकर भी कर सकता हूं ऐसा काम कि मैं किसी की जमीन दबा लूं? मरवान डर गया, उसने कहा हजरत जाए आप, दैट्स ऑल, काफी है। उन्होंने कहा ना ना, उधर ही उन्होंने कहा कि मैं अब इसको बदुआ देता हूं जिस औरत ने मेरे ऊपर इल्जाम लगाया कि ये जरीलो ख्वार होकर मरेगी। कुछ अरसे बाद वो पागल हो गई और वो उसको कोई अपनी होश नहीं होती थी, किस जगह पे वो पेशाब कर रही है, कहां पे वो बरना फिर रही है, और कहती थी मुझे सईद की बदुआ लगी। और एक दिन वो अपनी सरजमीन के अंदर एक कुएं में गिरी और वही उसकी कब्र बन गई। तो करामात होती हैं, इसमें कोई शक नहीं है अल्लाह के नेक बंदों की। दलाइलुन नबुवा इमाम बैहकी की किताब में हजरत अनस इब्न मालिक के बारे में आता है। उनको आके उनके खादिम ने बताया कि हजरत कोई बंदोबस्त कर लें अपना, इस दफा तो कैद साली है और हमारे पास तो साल के दाने भी कोई नहीं है। उन्होंने कहा अच्छा। वो घर से निकले, अपनी जमीन में गए, 2 रकत नमाज पढ़ी, अल्लाह के हुजूर दुआ की, या अल्लाह बारिश तो तू नहीं नाजिल फरमानी है। वापिस आए और अपने खादिम से कहा कि जरा देख के आओ। अब कॉन्फिडेंस लेवल देखें, नबी इस्लाम को 10 साल तक वुजू करवाया हुआ है। अनस इब्न मालिक 93 हिजरी में फौत हुए हैं, 82 साल तक जिंदा रहे हैं नबी इस्लाम की वफात के बाद। 7 सहाबा जिन्होंने सबसे ज्यादा हदीसें रवायत की उनमें एक ये है, अनस इब्न मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। तो खादिम ने आगे बताया कि अचानक बादल आए और सिर्फ आपकी जमीन के ऊपर बारिश बरसा रहे। तो अल्लाह ताला इसका दुआ सुन सकता है किसी की, इसमें कुछ ये इसको पता कैसे बयान करेंगे कि खादिम ने आगे बताया, उन्होंने ठहर से होने में तकना एंड इशारा की तब बदला नो वो तू टोरे एंड मिले। ऐसा तो नहीं होता भाई। हाँ, दुआ मांगी भाई, कबूल हो गई। बुखारी में आता है हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अब्बास इब्न अब्दुल मुत्तलिब को लेकर आए और कहा अल्लाहुम्मा इन्ना कुन्ना नतवस्सलु इलैका बिनबीना, अल्लाह पहले हम तेरे नबी से दुआएं करवाया करते थे, उनके जरिए तवस्सुल तेरी तरफ इख्तियार करते थे, उनकी बरकत से तू बारिश नाजिल फरमा देता था। अब उनके चचा को लेके आए, इनकी दुआ की बरकत से बारिश नाजिल फरमा। और अनस इब्न मालिक के अल्फाज है कि जब कभी भी कैद पड़ता तो हजरत उमर अब्बास को लेके आते और उनकी दुआ की बरकत से बारिश हो जाती। देख ले, तो इस तरह की करामात का कौन इनकारी है भाई? हम करामात के मानने वाले हैं, हम क्यों नहीं होंगे भाई? इससे बड़ी क्या करामत है 2024 में अल्लाह ताला ने एक बंदे के जरिए 1200 साल की तुम्हारी जाली बुजुर्गियां उलट के रख दी हैं। उसके एक नारे ने तुम्हारे सारे के सारे बुजुर्गों का झूठ पब्लिक के सामने एक्सपोज कर दिया। मैं नबी सा है ही कोई नहीं, तेरे बाबे थे शायद कोई नहीं। तो हम मानते हैं भाई ये हमारा प्लेटफॉर्म करामत है। 12 सालों में 1200 साल की फ्रॉड पे मबनी बुजुर्गियां फारिग हो गई हैं। बिल्कुल करामत को कौन नहीं मानता? और तुम्हारे बुजुर्गों के पास बैठ के लोग गुमराह होते थे ना, और हमारे पास बैठने की जरूरत नहीं, हमारी वीडियोस भी कहीं पहुंची हुई है ना, उन बुजुर्गों के मानने वाले जो अपने बुजुर्गों के साथ इसलिए अटैच हुए थे कि पूरी जिंदगी बुजुर्ग परस्ती में मरे। अल्लाह ने उनकी औलादों को भी हिदायत दे दी है। तो बताओ कि बाबाओं के बाबा कौन है? और ये मैं तफन्नुन के तौर पे बात कर रहा हूं। हाँ, ये मेरे क्लिप काट लेते हैं हाँ, और कहते हैं जी इंजीनियर साहब दावे कर रहे हैं। इंजीनियर साहब ने क्या दावा करना है? ना हमने चंदा बुक बनाई कोई, ना कोई मस्जिद बनाई, नमाजें तुम्हारे पीछे पड़े, चंदे तुम्हें दें, तुम्हें मुसलमान समझें, इससे बड़ी तुम्हारे साथ क्या नेकी कर सकते हैं? तुम्हारे बुजुर्गों ने तो दाता दरबार पे आप चले जाएं, जूतियों के ऊपर भी ना 50 रुपए का टोकन लगाया हुआ है। यहां पे सैकड़ों लोग आते हैं, हमने भी टोकन लगाया हुआ फ्री। उन 200 बड़ा केड़ा दाता होया फिर? वहां तो आप चढ़ाते हैं ना, तो कुछ आपके ऊपर वो लगा देते हैं। यहां हम सबको नाश्ता भी करवाते हैं, उसके बाद समोसे भी, दूध पत्ती भी अपनी जेब से, और चंदा भी नहीं लेते। उन 200 बड़ा दाता केड़ा होया? मैंने दावा किया था कि आज आप इनके चंदे बंद कर दें, या आपको दरबारों के ऊपर कुत्ते नजर आएंगे। लोगों को यकीन नहीं आता था, हमारे स्टूडेंट्स ने वीडियोस भी वो कुत्तों वाली निकाल दी है। एक दरबार को सिर्फ दरवाजा उसका बंद हुआ है और ऊपर भी कुत्ते बैठे हुए हैं, नीचे भी कुत्ते बैठे हुए हैं। दरवाजा खोले अंदर भी चले जाएंगे। हाँ, कोई जल के राख नहीं होगा भाई। ये हमारे जेलम शहर में, ये दरिया के ऊपर इतना मशहूर एक दरबार है सलमान पारिस के नाम से, और झूठ मंसूब किया हुआ है कि कोई साबिया रसूल है। कहते हैं 1992 में सैलाब आया था तो इतना पानी था शहर के अंदर दाखिल हो गया और मजार के अंदर नहीं गया, और मैंने उस मजार की कुछ सफाई की हुई है। उस वक्त मैं बरेलवी था, और 6-7 महीने तक 5-6 फुट तक ऑलमोस्ट, या 4 फुट तक वो पूरी दीवारें काली नहीं जब तक नया पेंट नहीं हुआ, कीचड़ के निशान की वजह से। लेकिन झूठ मशहूर है, जितना मर्जी मशहूर करना है, झूठ बोलो और बोलो, हाँ जितना मर्जी बोलो, कौन पूछने वाला है? तो ये सब कुछ इनका जो है फ्रॉड के ऊपर मबनी है। ये मीडिया की बरकत से एक एक चीज खुल रही है, और आज मामलात लोगों के लिए समझना आसान हो गए हैं। अदरवाइज मैं आपको बताऊं, आज भी अगर ये मीडिया ना होता तो इनका ये फ्रॉड सारा इसी तरीके से चलता रहता। तो मौजज़ात का इनकार करने वाला काफिर है, गुमराह नहीं है। लेकिन मौजज़ात के पीछे कुरान और सुन्नत खड़े हुए हैं, और तुमने झूठी कहानियां अपने बुजुर्गों के बारे में मशहूर कर दी हुई है।
اور پھر معجزات کا بھی وہ کنسیپٹ نہیں ہے جو تم دیتے ہو کہ کوئی کر کے دکھا سکتا ہے، نہیں، جب تک اللہ کا اذن ہوتا ہے۔ سورۃ الانبیاء میں آیا کہ اس نبی کو وہ معجزے کیوں نہیں دیے گئے جو اگلے انبیاء کو دیے گئے تھے، یہ ہم سے خود بیان کرتا ہے، یعنی مردوں کو زندہ کرنا اور باقی چیزیں۔ یقیناً نبی علیہ السلام کے کافی سارے معجزات ہیں، لیکن مردوں کو زندہ کرنا یہ معجزہ نہیں دیا گیا۔ اللہ نے کہا کہ ہمارے نبی کا معجزہ قرآن ہے، سورۃ العنکبوت میں آیا۔ کیوں؟ ہمارے نبی کی نبوت قیامت تک کے لیے ہے۔ آج عیسیٰ ابن مریم کے معجزے کی ویڈیو کوئی نہیں دکھا سکتا، ہمارا تو ایمان ہے نا، عام بندے کو آپ کیسے دکھائیں گے؟ لیکن قرآن وہ معجزہ ہے جو آپ آج عام بندے کو بھی پیش کر سکتے ہیں۔ تو آپ کی نبوت قیامت تک کے لیے تھی، ختم نبوت کی وجہ سے آپ کا معجزہ بھی قیامت تک کے لیے۔ انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون، اس ذکر یاد دہانی کو ہم نے نازل کیا، ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ اور سورۃ العنکبوت میں آیا کہ یہ معجزہ ہے نبی علیہ السلام کا جس کے اوپر دعوی نبوت ہے، باقی بھی معجزات ہے لیکن دعوی نبوت اس معجزے کے اوپر ہے۔ تو خود سے کوئی کچھ نہیں کر کے بتا سکتا، ہاں اللہ چاہے تو وہ چیزیں اٹیچ ہو جاتی ہیں۔ نبی علیہ السلام کے پسینہ مبارک سے خوشبو آتی تھی، یہ آپ خود کچھ کر کے نہیں بتاتے تھے، یہ آپ کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے ایک پرماننٹلی چیز اٹیچ کر دی تھی کہ آپ کے پسینہ مبارک سے خوشبو آتی تھی۔ بخاری مسلم میں یہ حدیثیں رپورٹ ہوئی، بخاری مسلم میں ہے کہ نبی علیہ السلام اپنی پیٹھ کے پیچھے بھی ان دو آنکھوں سے دیکھتے تھے۔ ہمیں تو بس 180 تک بھی بڑا مشکل سے نظر آتا ہے، آپ علیہ السلام کو ان دو آنکھوں سے 360 ڈگری کا ویو نظر آتا تھا۔ یہ آپ کے ساتھ پرماننٹلی معجزہ اٹیچ تھا۔ تو پرماننٹلی بھی معجزہ اٹیچ ہو سکتا ہے کسی پیغمبر کے ساتھ، لیکن اس میں اس کا اپنا اختیار نہیں ہے، اپنی کمپیٹنسی نہیں ہے کہ کوئی حاصل کر لے۔ اور بعض چیزیں ایسی ہیں جو زیادہ تر تو ایسی چیزیں ہیں جو وقتی طور پہ ہوتی ہیں، جب اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کوئی غیبی خبر دے دیتا ہے۔ نبی تو ہوتا ہی وہ ہے جو غیبی خبر دے، لیکن اللہ کے بتانے سے خود سے کوئی کمپیٹنسی نہیں حاصل کر سکتا، یہ ذہن میں رکھیے گا۔ تو نبی علیہ السلام کے بارے میں بھی سورہ بنی اسرائیل میں 9 معجزات رپورٹ ہوئے ہیں جو کافروں نے ڈیمانڈ کیے تھے۔ سورۃ الانبیاء میں تو آیا نا کہ یہ معجزے کر کے دکھائے، اللہ نے فرمایا کہ آپ اگلے لوگ ایمان لے آئے تھے جو یہ لے آئیں گے، کوئی معجزہ نہیں۔ اور سورہ بنی اسرائیل میں 9 معجزات آئے کہ یہ آسمان پہ چڑھ کے دکھائے، ہمیں ہمارے سامنے چڑھے، اور صرف چڑھنے کو نہیں مانیں گے، یہ اوپر سے ایک کتاب لے کے نازل ہو، اس کا کوئی باغ ہو جس میں یہ نہریں روا کرتے ہیں، اس کا کوئی گھر ہو سونے کا۔ یہاں بابوں کے بارے میں کہتے ہیں اوپر دیکھا تو سونا، نیچے دیکھا تو سونا، اور نہ سوئے تو ہیں۔ داتا حضور کشف المعجوب میں لکھتے ہیں یہ فکرے ان کی زبان سے تب ادا ہوئے جب اس درخت کے نیچے تھے جس کے اوپر میں چڑھا ہوا تھا۔ آپ فرماتے خدا کی عزت و عظمت کی قسم، پورا درخت، اس کی ٹہنیاں، اس کا تنا، اس کی جڑیں بھی سونے کی ہو گئی، سارا، ہاں سارے سونے کا ہو گیا۔ اب وہ جو ہے نا وہ مٹی اٹھانے کے لیے نیچے ہوا، تو نیچے دیکھا تو زمین سونے کی، زمین سونے کی ہے۔ یہ کیا ہوا؟ دائیں دیکھا تو سونا، بائیں دیکھا تو سونا، آگے دیکھا تو سونا، پیچھے دیکھا تو سونا۔ اب بابا جی نے کام کیا تھا، کیوں نہیں مٹی دیا ٹیما پھڑان دیا، اور کہتا حضور کہاں سے پکڑاؤں، مٹی ہے ہی نہیں، جہاں تک نظر جاتی سونا ہی سونا ہے۔ بابا جی ایک سوال ہے بابا جی، اگر آپ ہوا میں سونا نکال سکتے ہیں بابا جی تو دیش کی غریبی کیوں نہیں مٹا دیتے بابا؟ جواب بابا جی، جب آپ خود سونا نکال سکتے ہو تو ہم لوگوں سے چندہ کیوں لیتے ہو بابا جی؟ جواب ہریوم ہریوم ہریوم، یہ رانگ نمبر ہے، یہ رانگ نمبر ہے۔ سورہ بنی اسرائیل کے الفاظ ہے اس کا سونے کا کوئی گھر ہو۔ 9 معجزات گنوائے، اس کے جواب میں اللہ نے فرمایا کہ اے نبی تم فرما دو میں بشر ہوں، رسول ہوں، معجزات اللہ کے پاس ہے، میرا اختیار ہی نہیں ہے۔ حتیٰ کہ سورۃ الانعام میں آیا کہ اے نبی اگر ان کا آپ سے معجزات کو ڈیمانڈ کرنا آپ کی طبیعت کے اوپر گراں گزرتا ہے نا، تو آپ سے اگر ہو سکتا ہے نا تو آسمان میں کوئی سیڑھی لگا لیں، زمین میں کوئی سرنگ تلاش کر لیں، انہیں معجزہ لا کے دکھائیں، ہم تو معجزہ دکھانے والے نہیں ہیں۔ اور اے نبی نادان نہ بن جاؤ، ویسے تو وہاں جاہل کا لفظ ہے، میں احتراماً اس کا ترجمہ ماڈریٹ کر رہا ہوں، یعنی اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ یہ میرا اختیار ہے، جب چاہوں کوئی معجزہ دکھا دوں، کسی انسان کا کوئی اختیار نہیں بھائی، یہ ذہن میں رکھیے گا۔